बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, मैं हूं नौफल एजाज़ रामे और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। उम्मीद करता हूं आप लोग बखैर आफियत होंगे, जहां भी होंगे अपने अहल खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, आज 26 अक्टूबर 2024 हफ्ते का दिन है और बहुत अहम तरीन तफसीलात सामने आ रही हैं। एक तरफ नए चीफ जस्टिस दिए गए हैं और वहीं दूसरी तरफ साबका चीफ जस्टिस जो हैं, जो पाकिस्तान की तारीख के बदतरीन चीफ जस्टिस में शुमार होते हैं, अब एक किस्सा पुराना बन चुके हैं, काजी फायज़ ईसा साहब। वो मुल्क से जो उनके फ़रार होने की वीडियो है वो सामने आ चुकी है। वो इस वक्त कहाँ जा रहे हैं, उनकी क्या मसरूफियत है, मैंने कुछ इनसाइडर डिटेल्स जो है वो हासिल की हैं। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे भी बड़ा एक दिलचस्प वाक़या पेश आने की तफसीलात जो है वो मौसूल हुई हैं। इस हवाले से जो है वो तफसीलात सामने आती रहेंगी और इस हवाले से मैं आपके सामने रखता रहूँगा। इसके साथ ही इमरान खान साहब से बेवफाई करने वाले रेहान ज़ेब शहीद के भाई मुबारक ज़ेब जो हैं, उन्होंने इमरान खान से सिर्फ बेवफाई नहीं की बल्कि अपने जो शहीद भाई हैं उनके खून से भी बेवफाई की है। मुबारक ज़ेब को हल्के के लोगों ने जिस तरह आज निशाना इबरत बनाया है, ये भी एक आई ओपनर है। और क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो अपना वोट बेचते हैं, ज़मीर बेचते हैं, अब जो चीज़ें होती जा रही हैं वो अवाम ने अपने हाथ में लेते हुए नज़र आ रही है और इस इशू को भी अवाम जो है वो अपने हाथ में ले चुकी है। इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। तीसरा एजेंडा जो हमारी वीडियो का है वो इमरान खान साहब के साथियों में, कैप्टन और पीटीआई के साथियों में जो छुपे हुए गद्दार हैं वो कौन है। इस पे जो है जी शेर अफजल मरवत ने एक बहुत बड़ा पंडोरा बॉक्स जो है वो खोला है और बाकी जो लोग हैं उनके हवाले से कहा जा रहा है कि जी बेचने वालों का कसूर तो है, लेकिन जो पार्टी के अंदर मौजूद लोग हैं वो डील करवाने वाले हैं। और ऐसी खबरें आ रही हैं जिसके पहले कुछ कंसर्न्स थे, कुछ एमएनए और सेनेटर्स ने इस हवाले से खदशात का इजहार भी किया था। अब अगर हम डॉट्स कनेक्ट करें तो एक बहुत बड़ा आप कह सकते हैं कि कट्टा जो है वो खुलने जा रहा है और खुल सकता है। ये सारी चीज़ें जो है ये भी एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। पहले थोड़ी बात कर लें नाज़रीन कराम मुबारक ज़ेब की। मुबारक ज़ेब साहब जो हैं वो अपने हलके में जो है रेहान ज़ेब जो थे, बेसिकली हमारे दोस्त, एक भाई, एक नौजवान सियासतदान थे। उन्हें इलेक्शनों के दौरान जो है वो शहीद कर दिया गया था। उनको अभी पीटीआई का टिकट तो नहीं दिया गया था इलेक्शन के दौरान, लेकिन फिर जो है इलेक्शन डिले हो गए। फिर पीटीआई ने अपने उम्मीदवार को खड़ा किया। पीटीआई के उम्मीदवार के मुकाबले में मुबारक ज़ेब जो है, रेहान ज़ेब के भाई, वो पीटीआई के कैंडिडेट बन के जो है पीटीआई के वफादार बन के सामने आए और वादा करके लोगों के साथ जो है वो खड़े हो गए और जीत गए। अवाम ने जितवा दिया। अवाम ने अपने शहीद को जो है, इन्होंने मुबारक ज़ेब ने जो है वो शहीद भाई का खून का पास भी ना रखा। उन्होंने अपना ज़मीर बेचना जो है वो मुनासिब समझा। और ये साहब जो हैं ये उन लोगों के साथ जा मिले जो आइनी तरमीम को पास करवाने के लिए इमरान खान से गद्दारी करके हुकूमती सीटों में जा बैठे हैं। अब इसके जो अंदर मैं आपको ये बता दूं कि वोट किसके नाम पे इन्हें डाला और जाहिर है कि सीट किसके नाम की इन्हें मिली। आज इन्हें शायद ये चीज़ें समझ आ गई होंगी, लेकिन ये जो चीज़ है मैं समझता हूँ कि एक बड़ा ख़तरनाक इंडिकेटर है, क्योंकि आवाम ने जिस तरह से मुबारक ज़ेब पर असल थप्पड़ों की बारिश की है, ये चीज़ बहुत ज़्यादा अलार्मिंग है। इस चीज़ को ज़रा सोचिए, सोचना भी चाहिए कि आवाम को मामलात अपने हाथ में लेने पर मजबूर क्यों किया जा रहा है। ऐसा होना नहीं चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। कानून के मुताबिक एक मौज़म मुशहरी जो है ऐसे अपनी चीज़ों में जो है इन चीज़ों को अपने हाथ में नहीं लेता, लेकिन ये अब चूँकि हो चुका है तो ये बहुत बड़ा जो है वो मैं कहूँगा कि एक आई ओपनर है सब लोगों के लिए। और बहुत से ऐसे लोग हैं जो गद्दारी करने का सोचते हैं, ये फिर आवाम के साथ भी गद्दारी है ना। मैं आवाम से जैसे जी एक कमिटमेंट की, मैंने फिर उस पर पूरा नहीं उतरा, तो अब आवाम जो है वो अगर खुद अकाउंटेबिलिटी पर उतर आई है तो आई थिंक दिस इज़ अ वेरी अलार्मिंग सिचुएशन फॉर द सिस्टम। दूसरी तरफ एक वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है। आप ये देखेंगे पाकिस्तान में एक अजीब सा रवाज है कि हमारे मुल्क में जो भी आदमी इस मुल्क के अल्लाह तरीन ओहदे पे फाइज होता है, जैसे ही वो रिटायर होता है, वो अपने ओहदे से सुखदोश होता है, वो पाकिस्तान को छोड़ के चला जाता है। और इस सब के अंदर अभी जो रिसेंट वाक़या आया है वो काजी साहब है, जो कि पाकिस्तान की तारीख के एक बदतरीन किरदार हैं और पाकिस्तान के साथ जुल्म करने वाले, पाकिस्तान की जुडिशरी को जो है वो तबाह व बर्बाद करने वाले, अपनी जुडिशरी को बांध के ताकतवरों के आगे पेश करने वाले, फ्लोर क्रॉसिंग की इजाज़त देने वाले, एक सियासी जमात को जुडिशल कत्ल करने वाले, ये काजी फायज़ ईसा साहब की लेगेसी है। अब काजी फायज़ ईसा साहब जो है उनके मुल्क से फ़रार होने की जो वीडियो है वो सोशल मीडिया पर इस वक्त वायरल हो चुकी है। तो बहुत से लोग पूछ रहे हैं, मैंने आप काजी साहब जो हैं
یہ آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ جی انہوں نے ٹکٹس جو ہیں وہ کروا لی ہیں، غالباً ٹرکش ایئر لائنز جو ہے اس کی ٹکٹ ہے، اس کی پرواز سے قاضی صاحب جو ہے وہ میں نے پہلے بتا دیا تھا کہ وہ ٹرکی جائیں گے، ٹرکی میں وہ غالباً اپنی ہمشیرہ جو ہے ان کی تیمارداری کریں گے، اس کے بعد وہ وہاں سے لندن چلے جائیں گے۔ یہ انہوں نے ایک تھوڑا لمبا ٹرانزٹ جو ہے وہ ٹرکی میں رکھا ہوا ہے۔ تو قاضی صاحب جو ہے اسلام آباد ایئرپورٹ سے روانہ ہوئے ہیں اپنی اہلیہ کے ساتھ ٹرکی کے لیے، اور ٹرکی کے بعد جو ہے وہ لندن جائیں گے ٹرکش ایئر لائنز پہ۔ اس کی فلائٹ پہ قاضی عیسیٰ صاحب نے جو ہے وہ ملک سے چلتے بنے۔ اب سب کے اندر ایک چیز میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے وہ ڈونٹ والا جو واقعہ ہوا تھا نا، یہ تقریباً 1 مہینے تک جو ہے نا وہ واقعہ منظر عام پر نہیں آیا تھا، 1 مہینے کے بعد جا کے رپورٹ ہوا تھا، لیکن خبر جب دبائی جائے تو پھر کبھی نہ کبھی تو سامنے آ جاتی ہے۔ بس میں آپ کو ایک چیز بتانے جا رہا ہوں، اور یہ بھی خبر ان قریب جو ہے وہ آپ لوگوں کو ملے گی، آپ کو سمجھ لگ جائے گی کہ میں نے آپ کو بتا دیا تھا۔ آج ہی قاضی صاحب جو ہیں وہ ایک خبر جو ہے وہ سامنے آئی ہے کہ ٹرکش ایئر لائن سے یہ اسلام آباد سے لندن جا رہے ہیں براستہ ٹرکی۔ اب جب کہ اسلام آباد ایئرپورٹ جو ہے وہاں پہ قاضی صاحب کے ساتھ ایک انتہائی دلچسپ واقعہ پیش آیا ہے۔ اس واقعے کی تفصیلات مزید جو ہے ہم حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ کنفرمڈ ہے کہ جو سوشل میڈیا پہ ویڈیو وائرل ہو رہی ہے ملک سے فرار ہونے کی، ملک سے جانے کی، بالکل اصل ہے، اور قاضی صاحب ہی ہیں جو ہے نا ملک سے فرار ہو رہے ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب بھی لندن جا رہے ہیں، تو شاید خوب گزرے گی جب مل بیٹھیں گے دیوانے، تو انہیں بالکل ملنا بھی چاہیے۔ بلکہ جو جیسے نظم سیٹھی اور نواز شریف کے ساتھ ایک ویڈیو آئی تھی نا، تصویر جو ہے وہ کشتی میں سیر کر رہے تھے دونوں ایک لیک میں، تو قاضی صاحب اور میاں صاحب کو وہاں پہ بھی تھوڑی جو ہے وہ بیٹھ کے دکھ درد ایک دوسرے کے ساتھ کرنا چاہیے، کیونکہ نظام جو ہے وہ ان دونوں کو ریٹین نہیں کیا۔ تو ایک جو ہے آئی تھنک دونوں انڈر دا سیم بوٹ ہیں، یہ بات میں کر رہا ہوں، لیکن بوتھ شوڈ بی انڈر دا سیم بوٹ۔ تو اب قاضی صاحب جو ہیں وہ کتنا عرصہ لندن میں قیام کرتے ہیں یہ تو ابھی نہیں پتہ، کیونکہ ان کی ریٹرن ٹکٹ کی جو ہے وہ تفصیلات نہیں آئی ہیں۔ غالباً قاضی صاحب جو ہے وہ چیزوں کو دیکھ کے آگے چلیں گے، لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا کہ جیسے جنرل باجوہ کے ساتھ ہوا تھا، ان کے ساتھ فرانس میں جو ہوا تھا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، تو یہ چیزیں جو ہے یہ بھی پبلک دیکھ رہی ہے۔ میں وہی بات کر رہا ہوں جی، جو مبارک زیب کے ساتھ بھی ہوا، میں کبھی ان چیزوں کے اوپر یہ نہیں کہتا کہ عوام قانون اپنے ہاتھ میں لے، لیکن ارباب اختیار جو بھی ہیں ان کو سوچنا پڑے گا کہ یہ جو ہے اس طرح کے معاملات کیوں ہو جاتے ہیں کہ عوام جو ہے وہ اپنے ہاتھوں میں چیزیں لیتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اب سب کے اندر ایک طرف یہ ڈیولپمنٹ ہے، انہوں نے ایک بہت بڑا کلیم کیا اس سے پہلے کہ جی شیر افضل مروت صاحب نے بہت بڑا کلیم کیا ہے، ایک سینیٹر تھے جی پہلے، انہوں نے بھی ایک کلیم کیا تھا، انہوں نے کہا تھا جی پی ٹی آئی کی موجود جو لیڈرشپ ہے، جن کو ذمہ داری تھی ہم ساروں کو انڈر گراؤنڈ رکھیں، وہ مجھ سے بار بار میری لوکیشن پوچھتے رہے، میں سیف تھا۔ میں نے پھر تنگ آ کر اپنی لوکیشن جو ہے وہ مجبوراً ان کو بتا دی۔ جیسے ہی میں نے اپنی لوکیشن بتائی، پارٹی کے کچھ جو ہیں سرکردہ لوگ وہ میرے پیچھے جو ہے وہ میں نے ان کو لوکیشن بتائی تو میرے پہ چھاپا پڑ گیا۔ آپ ذرا اس بات کو سمجھیے۔ اب شیر افضل مروت صاحب نے جو ہے اسی دعوے کو انہی کے کلیمز کو جو ہے وہ کنٹینیوشن میں لائے ہیں اور ایک نیا جو ہے نا کھاتہ کھول دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی جو لوگ بلکہ بکوانے کا جو عمل ہے اس میں ایسے لوگ شامل ہیں جو ابھی بھی پارٹی کے اندر ہے اور لیڈر بنے ہوئے ہیں، آپ تانے بانے ملائیں تو آپ کو ان کا پتہ چل جائے گا۔ عمر ایوب، علی امین، بیرسٹر گوہر کی نیت پر شک نہیں ہے، لیکن وہ کوئی اور ہے۔ اس حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ بات سامنے آ رہی تھی کہ ان کے علاوہ بیسیکلی کوئی اور بندہ ہے، وہ صاحب عمران خان کے ساتھ بھی وفاداری کے دم بھی بھرتے ہیں اور پارٹی کے اندر عہدہ بھی رکھتے ہیں۔ اس میں یہ عمر ایوب بھی نہیں ہے، علی امین گنڈا پور بھی نہیں ہے، اور یہ بیرسٹر گوہر بھی نہیں ہے، یہ شیر افضل مروت صاحب کا کہہ رہے ہیں۔ لیکن شیر افضل مروت صاحب جن کی طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ آپ کمنگ ڈیز میں جو ہے وہ چیزیں آپ سب کے سامنے آ جائیں گی، لوگوں کو پتہ چل جائے گا۔ لیکن اس وقت میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو صورتحال ہے، آل از ویل سسٹم کے جو انڈیکیٹرز مل رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر، اب جو ہے وہ رندہ پھرنے کا وقت آ چکا ہے، اور عمران خان صاحب ان قریب جو ہے آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگوں کا جو ہے نا احتساب وہ ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے جی، اگلی ویڈیو میں ملیں گے، اللہ نگہبان۔